दूसरी जानिब सूबाई वज़ीर मादनियात चौधरी लतीफ नजर ने इस्तीफे के हवाले से वज़ीर आला पंजाब के साथ इख्तलाफात को बेबुनियाद करार दे दिया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा मजीद क्या कहना था उनका। जी, सूबाई वज़ीर मादनियात चौधरी लतीफ़ नज़र गुज्जर ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देने का फैसला किया है और इस इस्तीफ़े के पीछे वजूहात क्या है, इसी पर मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ चौधरी लतीफ़ नज़र साहब मौजूद हैं। उनसे हम इस हवाले से बात करेंगे। चौधरी साहब, क्या कहना चाहेंगे? आपके इस्तीफ़े के हवाले से इत्तलात आ रही हैं कि आप इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं, वजूहात क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये बात बड़ा मैं लोगों को बताना चाहता हूँ, बहुत से मीडिया चैनल से मुझसे ये सवाल किया कि आपकी कोई पार्टी से नाराज़गी है। ऐसा कतन ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं अभी फैसलाबाद शहर का तहरीक इंसाफ का प्रेसिडेंट भी हूँ, सदर हूँ। मेरे साथ मेरे जनरल सेक्रेटरी हसन भी हैं। अगर ऐसी कोई बात होती तो यकीनन पार्टी से मेरी नाराज़गी थी तो आज यहाँ मैं मौजूद ना होता। पहली बात। दूसरी बात ये है कि मेरे क्योंकि अब मसरूफियात बहुत हैं कि बतौर सदर मुझे अपने हल्के को टाइम देना बड़ा ज़रूरी है। फिर हमने जो खान साहब का लॉन्ग मार्च की स्ट्रेटजी है उसको स्ट्रेंथन करने के लिए मुझे लोगों के पास जाना पड़ रहा है। तो मैं समझता हूँ बतौर वज़ीर मेरे पास टाइम नहीं है, तो मैं अपनी वजारत को टाइम दे सकूँ। उमैर अजमत अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। यहाँ आपको बताएं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से वोटर लिस्टों की तैयारी का काम मुकम्मल कर लिया गया। इन्हीं फहरिस्तों पर अब इंतखाबात मुमकिन हो सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ने डिस्प्ले सेंटर भी खत्म कर दिए। शहरी आम इंतखाबात के ऐलान से कबल वोट तब्दील करा सकेंगे। इसी हवाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदा अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा इलेक्शन कमीशन के इस इकदाम के हवाले से। जब बात करें इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जानब से नज़रसानी फरिश्तों पर काम मुकम्मल कर लिया गया और अब वोटों के मुतल्लिक जो भी वोटर्स होंगे उन तमाम के मुतल्लिक जो भी इजरा किया गया था फरिश्तों का वो भी अब ख़त्म कर दिया गया। इस सिलसिले में जो तस्रीह की गई, जो रिकॉर्ड दुरुस्त किया गया, जो भी लोगों के घर घर रिकॉर्ड चेक किया गया, वो तमाम काम अब नज़रसानी का मुकम्मल हो चुका है। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के मुताबिक अब वो आम इंतखाबात के लिए बिल्कुल तैयार हैं। जब भी इंतखाबात हो जाएँ तो इस सिलसिले में फरिश्ते उनके पास मुकम्मल हो चुके हैं। दूसरी जानब जो बाई इलेक्शन होने जा रहा है, इस सिलसिले में भी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जानब से काम मुकम्मल कर लिया गया, लेकिन अभी तक मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से जो रेट दायर की गई है उसमें जो भी नतीजा निकलेगा, लेकिन अभी तक पीटीआई की जानब से फैसला नहीं किया गया कि वो इंतखाबात में जाएंगे या पार्लियामेंट में जाएंगे या क्या किया जाएगा। इस सिलसिले में इसी वजह से जो कंपेन है एनए 108 में जो 8 हल्कों में मुख्तलिफ हो रही है और फैसलाबाद में एनए 108 में वो भी उस तरह से अपना जोर नहीं पकड़ पा रही। कुछ ही दिन बाद अब्दुल रहमान कर रहे थे, शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब रोटी गरीब की पहुंच से मजीद दूर होने लगी। फैसलाबाद की ओपन मार्केट में गंदम 4000 रुपए मन तक जा पहुंची। चक्की आटा 130 रुपए किलो में मिलने लगा। चक्की मालिकान ने सरकारी कोटा न मिलने पर एहतजाज की कॉल दे दी है। चक्की मालिकान की जानिब से सरकारी कोटा न मिलने पर एहतजाज की कॉल दे दी गई। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट में लोकल गवर्नमेंट को फरीक बनाकर रिट भी दायर की गई है। हर साल हमें गंदम कोटा देते थे, इस साल इन्होंने हमें गंदम कोटा नहीं दिया और हम प्राइवेट मार्केट से गंदम ले रहे हैं और वहाँ रेट बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए आटे के रेट दिन ब दिन ऊपर जा रहे हैं। 120 रुपए तक आटा पहुँच गया है। चक्की मालिकान के मुताबिक बिजली महंगी होने से उनके लिए कारोबार करना दुश्वार हो गया। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में गंदम की शॉर्टेज से भी आटा मुकर्रर कीमत पर बेचना मुश्किल हो गया। इन हुक्मरानों ने अवाम से 2 वक्त की रोटी भी छीन ली है। पंजाब गवर्नमेंट से पुरजोर अपील है कि फौरन इस बात का एक्शन लेके अवाम को, चक्कियों वालों को सस्ती गंदम दी जाए। इस वक्त फी किलो आटे की कीमत 130 रुपए है। आने वाले दिनों में कीमत में मजीद इजाफा हो सकता है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41, फैसलाबाद। खबर शामिल करेंगे टोबा टेक सिंह से। टोबा टेक सिंह में फेस्को अफसरान बिजली चोरों के खिलाफ सरगर्म हो गए। 6 माह के दौरान रिकॉर्ड रिकवरी कर ली गई। कमालिया में 250 चोरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए गए हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल टोबा टेक सिंह की तहसील कमालिया में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इस हवाले से कमालिया डिवीजन के एक्शन अफजल काटिया ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें बताया गया कि मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। असर आप बताइएगा कि बिजली चोरों के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ जारी हैं इसमें अब तक की क्या तफसीलात हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी शाह साहब, हमने बिजली चोरों के, जैसा कि मैं जहाँ भी मेरी पोस्टिंग होती है तो ये बिजली चोरों को मैं टफ टाइम देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह कमालिया भी जब से मेरी पोस्टिंग हुई है पिछले
पिछले 6-7 महीने में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ पे अल्लाह ताला ने मुझे बड़ी कामयाबियाँ दी हैं। यहाँ पे हम तकरीबन 254 जो है बिजली चोर पकड़े हैं और उनसे तकरीबन ना 5 लाख यूनिट की डिटेक्शन किया है, जो जिनकी अमाउंट जो है वो 1 करोड़ से ऊपर बनती है ना। तो वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह वो 254 हमारी FIR भी लाज हो गई हैं वो मुख्तलिफ थानों में, और उसकी सारी रिकवरी भी हमने कर ली है। और उसके अलावा हमने अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पे एक और बड़ी कामयाबी दी है कि यहाँ पे जो रिमोट कंट्रोल सिस्टम लगाते थे लोग, वो हमने एक बड़ा ग्रोह पकड़ा है, ठीक है। और उस ग्रोह के जो मेन जो उनका सरगना है हम उसके पीछे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत जल्दी है उस बंदे को वो कानून की गिरफ्त में होगा। हम उस पर मुख्तलिफ एजेंसियों से रेड करवा रहे हैं और वो बंदा बहुत जल्द पकड़ा जाएगा। जब वो पकड़ा जाएगा तो उसने इंकशाफ किया है, उसकी जो गुफ्तगू है उससे उसने बताया है कि मैंने पूरे पाकिस्तान में मीटर खोलता हूँ और ये रिमोट कंट्रोल लगाता हूँ। तो उससे हमें बड़ी ना सिर्फ हमारे कमालिया को फ़ायदा होगा बल्कि उससे हमारे पूरी फेस्को और बाकी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को भी उसका फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। अफजल काटिया का ये कहना है कि फेस्को की जानिब से 6 माह के दौरान रिकॉर्ड रिकवरी कर ली गई। मुबश्शिर आप अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको बताएं, झंग में महकमा हेल्थ को मुस्तकिल सरबराह मिल गया। डॉक्टर जफर इकबाल को CEO हेल्थ तैनात कर दिया गया। डॉक्टर जफर इकबाल इससे पहले रूरल हेल्थ सेंटर कोट शाकिर में अपनी खदमात सर अंजाम दे रहे थे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। वसीम अजीज हमारे साथ मौजूद हैं। जी वसीम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, गुज़श्ता 5 रोज से जो है वो CEO हेल्थ की सीट आर्जी सीट पर तैनात थे डॉक्टर, उस पर जो है परमानेंट तैनाती कर दी गई है डॉक्टर जफर इकबाल की। इससे पहले ये CEO हेल्थ टोबा भी रहे हैं और अब जो है ये CEO जो है MO के प्राइस सर अंजाम दे रहे थे रूरल हेल्थ सेंटर 18 में। CEO हेल्थ की परमानेंट तैनाती से जो है वो महकमे हेल्थ के मजीद मसाइल जो है वो बेहतर हो सकेंगे। जी, मसाइल हल हो सकेंगे। वसीम अजीज अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब चीफ पोस्ट मास्टर फैसलाबाद चौधरी फयाज अहमद मेकन का इस्लामाबाद तबादला कर दिया गया है। इस्लामाबाद से असिस्टेंट पोस्ट मास्टर जनरल इफ़त इसहाक को चीफ पोस्ट मास्टर फैसलाबाद लगा दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदा उमैर अजमत से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा इस तबादले के हवाले से। जी, महकमा डाक फैसलाबाद में आला सतह पे तकर्रुर तबादले हुए हैं और इस हवाले से चीफ पोस्ट मास्टर फैसलाबाद चौधरी फयाज अहमद मेकन का तबादला इस्लामाबाद किया गया और उन्हें वहां पर असिस्टेंट पोस्ट मास्टर जनरल की जिम्मेदारी सौंपी गई है। जबकि इस्लामाबाद से ग्रेड 18 की ऑफिसर इफ़त इसहाक जो वहां पे असिस्टेंट पोस्ट मास्टर जनरल के ओहदे पर काम कर रही थी, उनको तब्दील करके फैसलाबाद रिपोर्ट करने के अहकाम जारी किए गए हैं। इस हवाले से पाकिस्तान पोस्ट हेडक्वार्टर की जानिब से तबादलों की मंजूरी दी गई है। ताहम इफ़त इसहाक जो हैं वो इस वक्त छुट्टी पे हैं और अभी इस हवाले से 25 अक्टूबर तक वो छुट्टी पे है, जबकि चौधरी फयाज अहमद मेकन को जो आर्जी चार्ज है फैसलाबाद का उस वक्त तक वो उनके पास रहेगा। जी, आर्जी चार्ज उनके पास रहेगा। उमैर, आप अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और यहां आपको बताएं, एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स ने निजी स्कूल्स के तलबा के माबैन इल्मी और अदबी और स्पोर्ट्स मुकाबलों का ऐलान कर दिया। इल्मी और अदबी मुकाबले 16 अक्टूबर जबकि स्पोर्ट्स मुकाबले 16 नवंबर से शुरू होंगे। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, क्या डिटेल्स हैं? के साथ साथ तरबियत बहुत ज़रूरी है और उसके लिए उन्हें मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में लाना जो है वो अशद ज़रूरी है। इस हवाले से एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स ने अपना इल्मी अदबी प्रोग्राम का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया है। 16 अक्टूबर से तमाम तालीमी अदारों के बच्चे जो हैं वो पार्टिसिपेट कर सकेंगे। 10 मुख्तलिफ इवेंट्स हैं, जबकि नवंबर में जाकर स्पोर्ट्स मुकाबला करवाए जाएंगे। चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल खालिद हयात का मौका मौजूद है, उससे बात करते हैं। सर बताइएगा कितना ज़रूरी है और जो ऐलान किया गया है कितने कंपटीशन होंगे और कौन कौन से स्कूल इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, रजिस्ट्रेशन के लिए क्या डेडलाइन दी गई है? जी बहुत शुक्रिया सिटी 41। देखें जी कि पिछले को 3-4 महीने से बच्चों ने बड़ी पंक्चुअलिटी के साथ और रेगुलरिटी के साथ उन्होंने अपनी स्टडी की है। अब इन बच्चों को हम एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की तरफ ला रहे हैं और ये हमारा APS का सालाना शेड्यूल का हिस्सा होता है। पिछले 20 सालों से हम ये मुकाबला जात करवा रहे हैं।
ایسوسیشن آف پرائیویٹ سکولز کے پلیٹ فارم سے علمی ادبی مقابلہ جات کے سلسلے میں ہمارے 10 کمپٹیشنز ہوں گے، جس میں جائزہ حسن قرات ہے، حسن نعت ہے، تقاریر کے مقابلے ہوں گے، انگلش ڈبیٹس کے مقابلے ہوں گے، ڈرائنگ کے کمپٹیشنز ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ بیت بازی ہے، اور کلام اقبال پہ ٹیبلز کا بچوں کا جو ہے وہ کمپٹیشن ہوگا، اور پھر سپورٹس ہماری نومبر میں ہوں گی۔ علمی ادبی مقابلہ جات کے لیے ہماری رجسٹریشن کی جو آخری تاریخ ہے وہ ہے 15 اکتوبر، اور یہ ہمارے مقابلہ جات 24 سے لے کر تقریباً 8 نومبر تک جائیں گے، اور جو ہمارے سپورٹس مقابلہ جات ہیں وہ 16 اور 17 کو نومبر کو اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں ہوں گے، اور اس کی رجسٹریشن کی جو آخری تاریخ ہے وہ 15 نومبر ہے۔ اور میں آپ کے ٹی وی چینل کے توسط سے یہ بات بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ بچے جو ان غیر نصابی، جن کو اب ہم کہتے ہیں کہ ہم نصابی سرگرمیاں حصہ بنتے ہیں، ان کا جو کانفیڈنس لیول وہاں بچوں کی نسبت بہت زیادہ ہوتا ہے، اور یہی ہماری خواہش ہے، خاص طور پہ جو ساتھ ہم سپورٹس بھی رکھتے ہیں۔ بچوں کی فزیکل گروتھ کے لیے، ان کی مینٹلی گروتھ کے لیے سپورٹس بہت ضروری ہیں۔ جس طرح کی ایکٹیویٹیز آج کل ہمارے بچوں کی ہیں، سارا دن وہ سوشل میڈیا پہ گزارتے ہیں یا اسکرین پہ گزارتے ہیں یا اسٹڈی میں گزارتے ہیں، اور ان کے کلاس رومز کا ماحول، ان کے گھروں کا ماحول اس طرح کا نہیں ہے کہ وہاں پہ سپورٹس کی سہولیات دی جا سکے۔ تو ایسوسیشن پچھلے 20 سالوں سے ان تمام تعلیمی اداروں کے اسٹوڈنٹس کو یہ مواقع فراہم کر رہی ہے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری جو آنے والی جنریشن ہے پاکستان کی، وہ کتنی فٹ ہے، جسمانی طور پہ کتنی فٹ ہے اور ذہنی طور پہ کتنی فٹ ہے۔ بالکل طلبہ مقابلوں کے لیے 15 اکتوبر تک رجسٹریشن کروا سکیں گے۔ جہانگیر، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں داخلوں کے خواہش مند طلبہ کا انتظار ختم ہو گیا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد نے بی ایس پروگرام میں داخلے اوپن کر دیے۔ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام اور بی ایس 5ویں سیمسٹر کے لیے بھی درخواستیں طلب کر لی گئیں۔ بی ایس پروگرام میں داخلوں کے لیے امیدوار 31 اکتوبر تک آن لائن درخواست جمع کروا سکیں گے۔ بی ایس ٹیکنالوجیز اور بی ایس فائن آرٹ کے لیے ایڈمیشن ٹیسٹ 5 نومبر کو ہوگا۔ دوسری جانب ڈویژنل کمشنر زاہد حسین نے ٹھیکریاں والا کے علاقے چک نمبر 40 جیم بے ہلوارہ میں 11ویں بابو بشارت میموریل فری آئی کیمپ کا افتتاح کر دیا۔ فری آئی کیمپ 13 اکتوبر تک جاری رہے گا۔ آئی کیمپ میں مفت لیزر آپریشنز بھی کیے جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ڈویژنل کمشنر زاہد حسین نے ٹھیکریاں والا کے علاقے چک نمبر 40 جیم بے میں 11ویں بابو بشارت میموریل فری آئی کیمپ کا افتتاح کر دیا ہے۔ فری آئی کیمپ 13 اکتوبر تک جاری رہے گا۔ آئی کیمپ میں مفت لیزر آپریشنز بھی کیے جا سکیں گے۔ چلڈرن کوٹا پر بھرتی ہونے والے امیدواروں کے لیے اہم خبر سامنے آ گئی۔ پیسکو نے چلڈرن کوٹا پر بھرتی کے حوالے سے عمر کی حد بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد چلڈرن کوٹا پر بھرتی کے لیے عمر کی حد 33 سال سے بڑھا دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اویس علی سے۔ جی اویس، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دوران ڈیوٹی وفات پانے والے اور حادثات کے باعث موت کی گھاٹ اترنے والے ملازمین کے بچوں کی بھرتیوں کے حوالے سے فیسکو کی جانب سے ایج لیمٹ بڑھانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ حادثات کا شکار ہونے والے ملازمین اور دوران ڈیوٹی وفات پانے والے ملازمین کے بچوں کو پہلے جو ہے وہ 28 سے 33 سال کی عمر میں جو ہے وہ ملازمت دی جاتی تھی، جبکہ 33 سال کی عمر سے زائد جو ہے وہ عمر والے جو وفات پانے والے ملازمین کے بچے ہیں ان کو ملازمت نہیں دی جاتی تھی۔ اب جو ہے وہ فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے یہ ایجنڈا شامل کیا گیا ہے کہ دوران ڈیوٹی وفات پانے والے اور حادثات کا شکار ہونے والے جو ملازمین کے بچے ہیں ان کی ایج لیمٹ جو ہے وہ بڑھائی جائے تاکہ چلڈرن کوٹا پر ان کو جو ہے وہ بھرتی کیا جائے۔ اسی والے سے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں ایجنڈا شامل کر لیا گیا ہے۔ فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد 28 سے 33 سال کے اویس علی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے مساجد، گھروں، گلیوں اور بازاروں سمیت عمارتوں پر چراغاں کر دیا گیا۔ ضلع کونسل چوک کو بھی برقی قمقموں سے سجا دیا گیا ہے۔ سجاوٹ کے حوالے سے مزید اپڈیٹ جانیں گے اپنے نمائندہ علی رضا سے۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد ہے، جس پر شہر کو
جو ہے وہ خوبصورت برقی کمکموں سے جو ہے وہ سجا دیا گیا ہے۔ اس وقت میں ضلع کونسل چوک کے باہر موجود ہوں، جس کو خوبصورت برقی کمکموں سے جو ہے وہ سجایا گیا ہے۔ نہ صرف ضلع کونسل چوک بلکہ عبداللہ پور، اس کے ساتھ جامعہ چشتیہ چوک، پریس کلب اور ڈی سی آفس اور سی پی آفس کو بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ سجایا گیا ہے، اور اسی طریقے سے جو ہے وہ 12 ربیع الاول کو بھی جو ہے وہ شیڈول جاری کیا گیا، جس میں ریلیوں کی شکل میں جو ہے وہ جلوس برآمد ہوں گے، کیونکہ 2 دن صرف باقی ہے۔ اس کے بعد 12 ربیع الاول کی باقاعدہ طور پر جو قیادت ہوگی وہی جو ہے وہ ریلیوں کی شکل میں فیصل آباد گھنٹہ گھر چوک میں آئیں گی، اور تمام مختلف جہات سے جو ہے وہ ریلیاں بھی اسی طریقے سے جو ہے وہ گھنٹہ گھر کی طرف جو ہے وہ آئیں گی۔ خوشی کا سماحہ اور عید کی خوشی کی طرح جو ہے وہ لوگ اپنے گھروں کو اور اپنی گلیوں کو جو ہے وہ سجا رہے ہیں، کیونکہ آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہے، جس کی خوشیاں جو ہے وہ امت مسلمان جو ہے وہ بانٹ رہے ہیں، اور اس کو عید کی طرح جو ہے وہ سیلیبریٹ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اسی طرح جو ہے وہ تمام ریلیاں اور تمام گلیوں کو جو ہے وہ سجایا گیا ہے۔ اس میں 2 جو علاقے ہیں، جس میں گلبرگ اور اسلام نگر میں جو ہے باقاعدہ طور پر گلیوں کو جو ہے وہ سجایا جائے گا، اور مقابلے ہوتے ہیں جہاں پہ جو ہے وہ اچھی گلی سجانے والے کو جو انعامات بھی دیا گا، اور اسی طرح پورے فیصل آباد میں جو گلی گلی کوچے کوچے کو جو ہے برقی کمکموں سے جو ہے وہ سجا دیا گیا ہے۔ جی، گلی گلی کوچے کوچے کو سجا دیا گیا ہے۔ علی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب جھنگ میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں خوبصورت ماڈلز کی تیاری۔ گوجرا روڈ پر خانہ کعبہ اور گنبد خضرا کے دیدہ زیب ماڈلز کی تیاری جاری ہے۔ فرزندان اسلام کا آئندہ روز تک ماڈلز مکمل کرنے کے عزم کا اظہار۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، محمد رمضان مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی رمضان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت گوجرا روڈ پر موجود ہوں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماڈلز کی تیاری جو ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور ارباب آپ کو بھی دکھا بھی سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ خوبصورت ماڈل جو ہے وہ گنبد خضرا کا ہے، اور آپ چھت کے اوپر جو ہے وہ صورتحال بھی دیکھ سکتے ہیں کہ خوبصورت انداز میں ان کو جو ہے وہ سجایا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت شہری فرزندان اسلام موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے عید میلاد النبی کی خوشی اور اس کا اظہار جو ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے محبوب میں نے تیرے لیے تیرا جو ہے نام وہ بلند کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب سے بڑی محبت ہے، اور اس جو کائنات کا جو وجود ہے، یہ ارض و سما، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب لیے بنایا ہے۔ اور سیدھی بات تو یہ ہے کہ ہمیں کس نے بتایا کہ اللہ ایک ہے اور وہ وحدہ لا شریک ہے؟ ہمارے پیارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، تو ہم نے مان لیا۔ تو یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے لیے سجائی ہے، اور یہ اس خوشی کا دن ہے۔ یہ وہ دن ہے جب یہ سرور کائنات اس دنیا پہ آئے، جس سے اندھیرے چھٹ گئے اور کفر جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور اسلام کا بول بالا ہوا، اور اسلام نے طلوع ہو کر، اسلام کی روشنی نے اس سارے تاریکی میں ایک ایسی روشنی پیدا کی جس سے تمام انسان جو تھے وہ دراصل صحیح انسانیت کے اندر آئے۔ ورنہ اس سے پہلے اگر آپ جائیں ماضی کے اندر، تو انسانیت کیا تھی؟ ایک اندھیرا تھا جس میں وہ ایسے ایک مطلب گھوم رہے تھے، پھر رہے تھے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ بیٹا، عید آ رہی ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تمام مسلمانوں کو عید مبارک کہتا ہوں، اور جی یقیناً۔ بیٹا، آپ کیا کہیں گے؟ ہم یہاں پر ہر سال آتے ہیں، یہاں پہ بہت سارے ماڈل کرتے ہیں۔ میری طرف سے تمام مسلمانوں کو عید مبارک۔ رمضان مرزا اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب چنیوٹ میں بھی 12 ربیع الاول کی مناسبت سے سرکاری عمارتوں پر چراغاں کر دیا گیا۔ کن کن عمارتوں کو سجایا گیا ہے، جان لیتے ہیں وقار گھمن سے۔ جی وقار، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلہ میں سرکاری سطح پر چنیوٹ میں جتنی بھی سرکاری عمارتیں ہیں ان کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے، برقی کمکموں کے ساتھ ان کو روشن کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر دفتر ہے، ڈی پی او آفس ہے، ڈپٹی کمشنر کی رہائش گاہ ہے، ڈی پی او کی رہائش گاہ ہے، ریسٹ ہاؤس ہے، اس کے ساتھ ساتھ پولیس اسٹیشنز ہیں، اور جتنی بھی سرکاری عمارتیں ہیں ان کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے۔ شہر کے جو چوک چوراہے ہیں وہاں پر بھی لائٹنگ کی گئی ہے۔ وقار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔